मैं तो समझता हूं कि सिर्फ धांधली नहीं है बल्कि बैलेट पेपर का और बैलेट बॉक्स का और आवाम की हकी हुक्मरानी का एक रेप हुआ है। ये एक जाली इलेक्शन था और इस जाली इलेक्शन के नतीजे में कोई हुकूमत अगर बनेगी तो वो जाली होगी। इसलिए मैं ये मुतालबा करता हूं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपनी दस्तूरी जिम्मेदारी पूरी न करने पर माफी मांगे, चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुस्तफी हो, उसके खिलाफ कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई की जाए और कौम के 50 अरब रुपए जो इस इलेक्शन के ऊपर खर्च हो गए हैं वो उन चंद लोगों से वापस लिए जाए जिन्होंने इस इलेक्शन के अंदर धांधली की। 4 तबकात मुजरिम हैं, उसमें इलेक्शन कमीशन, निगरान हुकूमत, अदलिया और एस्टेब्लिशमेंट, और इन चारों ने मिलकर अवाम के हक की हुक्मरानी पर डाका डाला है और इस इलेक्शन को धांधली ज़दा किया है। ये अजीब गरीब हुकूमत थी जिसमें हुकूमत पहले बनी, वजीर आजम का तयन पहले हुआ और जिसमें ऐलान किया गया कि हमारी बात हो गई है और फिर उसी के लिए इलेक्शन का इनेकाद किया गया। शुक्रिया। Thank you, sir. Honorable Senator Mushtaq, sir. शुक्रिया मिस्टर चेयरमैन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिस्टर चेयरमैन, मैं अपने कोलीग्स की बातों से इत्तेफाक करता हूं और ये जो इलेक्शन 8 फरवरी को हुआ है इसमें बदतरीन किस्म की धांधली हुई है और धांधली की जितनी भी किस्में हैं वो हमने इस इलेक्शन में देखी। ये एक जाली इलेक्शन था और इस जाली इलेक्शन के नतीजे में कोई हुकूमत अगर बनेगी तो वो जाली होगी। इसलिए मैं ये मुतालबा करता हूं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपनी दस्तूरी जिम्मेदारी पूरी न करने पर माफी मांगे, चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुस्तफी हो, उसके खिलाफ कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई की जाए और कौम के 50 अरब रुपए जो इस इलेक्शन के ऊपर खर्च हो गए हैं वो उन चंद लोगों से वापस लिए जाए जिन्होंने इस इलेक्शन के अंदर धांधली की। 4 तबकात मुजरिम हैं कि जिन्होंने अवाम के हक की हुक्मरानी पर डाका डाला है, उसमें इलेक्शन कमीशन, निगरान हुकूमत, अदलिया और एस्टेब्लिशमेंट, और इन चारों ने मिलकर अवाम के हक की हुक्मरानी पर डाका डाला है और इस इलेक्शन को धांधली ज़दा किया है। मिस्टर चेयरमैन, मैं ये क्यों कहता हूं इलेक्शन कमीशन के हवाले से? मैं आपको कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 6 पढ़ के सुनाता हूं, आर्टिकल 218 पढ़ के सुनाता हूं जिसमें इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है कि वो क्या करेगा। इट शैल बी द ड्यूटी ऑफ द इलेक्शन कमीशन to organize and conduct the election and to make such arrangements as are necessary to ensure that the election is conducted honestly, justly, fairly and in accordance with law and that corrupt practices are guarded against। 5 चीजें इलेक्शन कमीशन को करनी है। ईमानदाराना हो इलेक्शन, मुनसिफाना हो, शफाफ हो, कानून के मुताबिक हो और बदइनवानी का तदारुक हो। ये 5 चीजें 8 फरवरी के इलेक्शन में नहीं है। ना वो इलेक्शन ईमानदाराना थे, ना मुनसिफाना थे, ना शफाफ थे, ना कानून के मुताबिक थे। कानून के मुताबिक तो निगरान हुकूमत की मुद्दत 90 दिन से ज्यादा हो ही नहीं सकती, और ना ही जो बदइनवानी से पाक थे। इसलिए इलेक्शन कमीशन गद्दारी का मुर्तकिब हुआ है और मैं उसकी माफी मांगने का, मुस्तफी होने का, आर्टिकल 6 की कार्रवाई का और 50 अरब रुपए इस गरीब कौम के टैक्सों का वापस लेने का उनसे मुतालबा करता हूं। मिस्टर चेयरमैन, ये एक सूबाई असेंबली के हल्के के ऊपर 2.5 करोड़ का खर्च आता है और 50 अरब रुपए इलेक्शन कमीशन ने इस हालत में कि 200% इजाफा गैस के बिलों में, 70% उसके बाद इजाफा पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में, बिजली की कीमतों में, किचन आइटम्स की कीमतों में मुसलसल इजाफा हो रहा है और कौम का पैसा इलेक्शन कमीशन को दिया जा रहा है। मिस्टर चेयरमैन, ये अजीब गरीब हुकूमत थी जिसमें हुकूमत पहले बनी, वजीर आजम का तयन पहले हुआ और जिसमें ऐलान किया गया कि हमारी बात हो गई है और फिर उसी के लिए इलेक्शन का इनेकाद किया गया।
میں تو سمجھتا ہوں کہ صرف دھاندلی نہیں ہے بلکہ بیلٹ پیپر کا اور بیلٹ باکس کا اور عوام کی حقی حکمرانی کا ایک ریپ ہوا ہے کہ جو ہم نے دیکھا ہے. الیکشن کے دن آپ دیکھیں, الیکشن کے دن آپ نے موبائل سروس بند کر دی, آپ نے انٹرنیٹ سروس بند کر دی, اسی وقت پتہ چل گیا کہ الیکشن فری, فیئر اور ٹرانسپیرنٹ نہیں ہے. اور جو سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہے وہ بند ہیں. آپ نے اس دن 8 فروری کو موبائل فون اور انٹرنیٹ سروس کیوں بند کیا؟ آپ گزشتہ 3 دنوں سے ٹویٹر کو کیوں بند کر رہے ہیں؟ اس لیے کہ دال میں کچھ کالا نہیں, ساری کی ساری دال کھالی ہے, دھاندلی ہوئی ہے. آپ فیس نہیں کر رہے ہیں, آپ خوفزدہ ہیں. اس لیے اور ٹویٹر کے اوپر, سوشل میڈیا پلیٹ فارم کے اوپر پابندی, اس کی بندش, یہ تعلیمی نقصان ہو رہا ہے, معاشی نقصان ہو رہا ہے, بشری حقوق کے اوپر ڈاکہ ہے, لوگوں کے ڈیجیٹل رائٹس کے اوپر ڈاکہ ہے جسے کسی صورت تسلیم نہیں کیا جا سکتا. میں اس کی مذمت کرتا ہوں اور اس ایوان کے توسط سے مطالبہ کرتا ہوں کہ تمام سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر بندش سے اجتناب کیا جائے اور اس کو بحال کیا جائے. مسٹر چیئرمین, کمشنر راولپنڈی نے اگر سارا نہیں تو کسی حد تک کچھ جو کمشنر راولپنڈی چھٹا ہیں, کسی حد تک تو کچا چھٹا اس الیکشن کا اس نے کھول دیا تھا. آپ دیکھ لیں کہ 8 فروری کو سچویشن کچھ اور تھی اور 9 فروری کو بالکل 180 درجے کی ٹرن ہوئی. کراچی کے اندر آپ دیکھ لیں, ہمارے کراچی کے امیر حافظ نعیم الرحمان جب 5-6 قومی اسمبلیوں کے اوپر انہوں نے احتجاج شروع کر دیا تو ایک ایسے حلقے سے جہاں سے وہ جیتے ہی نہیں تھے ان کو جتوا دیا گیا. میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے الیکشن کمیشن کے منہ پر وہ جیت دے ماری اور واپس کر دی کہ یہاں سے میں نہیں جیتا ہوں, فارم 45 کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ جیتے ہیں. یہ الیکشن کی صورتحال ہے. اس لیے مسٹر چیئرمین, مجھے تو بڑا دکھ ہوا اس کے اوپر کہ بلوچستان سے باپ اور بیٹا ڈرگ مافیا اور افغانی اور خیبر پختونخوا پشاور سے افغانی, وہ اس الیکشن کے اندر جو افغان نیشنل ہیں, پاکستانی نہیں ہیں, وہ بھی پاکستان کی پارلیمنٹ میں آئے ہیں. تو بالکل درست کہا میری کولیگ نے کہ جو ڈرگ مافیا کے لوگ ہیں اور جو پاکستانی نیشنل ہی نہیں ہیں ان کو بھی الیکشن کمیشن نے اس الیکشن کے اندر پاس کروا دیا. اسی لیے بلوچستان سے, خیبر پختونخوا سے, انٹیریئر سندھ سے آوازیں اٹھ رہی ہے کہ یہ الیکشن بک گیا تھا, پہلے سے سودے ہو گئے تھے, لوگوں نے رقومات وصول کر لی تھی اور اس کے مطابق رزلٹ کا اعلان کر دیا گیا. یہ بہت بڑا سوال ہے جس کی تحقیقات جو ہیں وہ ہونی چاہیے. دھاندلی کرنے والے مسٹر چیئرمین یہ قومی مجرم ہیں, یہ دستور کے غدار ہیں, یہ قوم کے غدار ہیں. ان کی وجہ سے نفرتیں بڑھ رہی ہے, ان کی وجہ سے معاشرے میں تقسیم بڑھ رہا ہے, ان کی وجہ سے انتشار بڑھ رہا ہے. دھاندلی کرنے والے پاکستان کی سالمیت سے, جغرافی سے, قومی یکجہتی سے کھیل رہے ہیں, پاکستان کی مستقبل سے کھیل رہے ہیں. مسٹر چیئرمین, الیکشن اس لیے کیا جاتا ہے کہ بحرانوں سے نکلا جائے اور قوم کو سیاسی اور معاشی استحکام دیا جائے. لیکن یہ ایک ایسا الیکشن ہے جس نے ایک عظیم تر بحران کے اندر قوم کو دھکیل دیا, سیاسی بحران کے اندر, معاشی بحران کے اندر. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس الیکشن کے اندر انوالو, جو ریگنگ کے اندر انوالو لوگ ہیں وہ قومی مجرم ہیں.